बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ लियाकत राज पर, आप देख रहे हैं लियाकत राज पर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अहम जो मौजू हैं ज़ेर बहस, उनमें पाकिस्तान की तमाम जमातें सी पैक पर एक हो गई, एक पेज पर आ गई। उनके अलावा जो बिजली के सार्फिन हैं उन पर नया बम टैक्सेस का लगाने का फ़ैसला किया है हुकूमत की जानिब से। आहिस्ता आहिस्ता जो है वो निकल के सामने आ रही हैं। उनके अलावा कराची के सिविल अस्पताल से 32 करोड़ की अद्वियात चोरी हो गई, और सबात में नौजवान मज़हब के नाम पर कत्ल हो गया। कपास के फसल अभी उतरने वाला है, उनके रेट में कमी करने की तैयारियां हो रही हैं। और उनके अलावा जो सक्खर बैराज का दरवाज़ा नंबर 47 है, ताहाल न मिल सका है, और चीनी इंजीनियरों ने काम करना शुरू कर दिया। हमारे पास एक भी इंजीनियर नहीं है। और सिंध में जो है वो ख़वातीन के दूध के हवाले से जो मिल्क बैंक कायम होना था वो तातुल का शिकार क्यों हुआ, उसकी क्या वजह थी कि वो मुकम्मल नहीं हो सका है। और उनके अलावा पाकिस्तान के दीगर भी जो मसाइल हैं उन पर गुफ्तगू होगी। पहले हम शुरुआत करते हैं नाज़रीन कि पाकिस्तान में मज़हब के नाम पर ये सस्ता कार्ड है जिस पर कत्ल आम हो रहा है। सबात में नौजवान को कत्ल किया गया। पहले उनको ज़िंदा पुलिस ने पकड़कर जो है वो ले आई थाने में, और मुश्तल हुजूम जिसने हमला करके जो है वो थाने को आग लगा दी, गाड़ियों को आग लगा दी, और फिर उस शख्स को भी आग लगा दी जिसने पर इल्ज़ाम था, जिस पर तौहीन मज़हब का। ये सस्ता कार्ड जो हम इस्तेमाल कर रहे हैं, गुज़श्ता रोज़ जो है वो नमिल यूनिवर्सिटी के हिंदू नौजवान नौशाद को भी इस तरह मौलवियों ने गाय का गोश्त लेकर जो है वो ईद की छुट्टियों पर उन्हें कोशिश की थी कि आप जो है वो हमारी तबलीग पर आएँ, अमल करें और मुसलमान बन जाएं और गाय का गोश्त खाएं। उस पर भी ज़बरदस्ती की गई थी। लेकिन क्या वजह है कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो काफ़ी मजहबी रहनुमाओं ने जामे बनूरिया कराची से जो मुफ्तियान कराम हैं उन्होंने भी फतवा दिया था कि जब तक कोई तौहीन मज़हब का मामला साबित नहीं होता, किसी को जान से मारना कतन इस्लाम इजाज़त नहीं देता। और हम कौन होते हैं कि अब अपने हाथों में कानून को उठाने वाले। काफ़ी ऐसे जज्बाती मनाज़र देखने में आए कि उसकी जो मकतूल है उसकी वालदा ने भी कहा कि मैं इस वाक़े से अपने बेटे से लाताल्लुकी का इज़हार करती हूँ, क्योंकि उस वालदा को दीगर बच्चे भी बचाने हैं। यहाँ पर जुनूनियत इतनी है कि अल्लाह की अमान हो, अल्लाह की जो रहम हो वो हो, लेकिन वहाँ खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत टस से मस नहीं हो रही है, क्योंकि वहाँ अगर वो कंट्रोल करने में नाकाम होते हैं तो यकीनन ये रियासत की नाकामी है, ये एक सूबे की नाकामी नहीं है। यहाँ पर मज़हब के नाम पर काफ़ी लोगों को कत्ल किया गया है। आपकी नज़र में से गुज़रा होगा कि पंजाब के मुख्तलिफ़ इलाकों में इसी वाक़े के तनाजुर में काफ़ी सारे वाक़यात रूनुमा हुए, जिसमें जो है वो मसीह बरादरी को ज़िंदा जला दिया गया, उनके बस्तियों पर हमला किया गया। जब ये चीज़ खुलकर सामने आई तो वो तौहीन मज़हब का कोई भी मामला नहीं था, वो लेन देन का मामला था, जिस पर जो है वो कई जाने हमसे बिछड़ गई, कई जाने ज़ाया हो गई। तो इस पर उलमा इकराम या दीगर जो सियासी जमातें हैं उनको इकट्ठा होना चाहिए, उनको एक दूसरे के साथ मजहबी रवादारी के साथ रहना चाहिए, क्योंकि ये इंतहा पसंदी मुल्क के लिए ज़हर कातिल है। और ये मुल्क इसका तामुल है ही नहीं कि आए रोज़ इसके वाक़यात रूनुमा हो, आए रोज़ इस तरह के वाक़यात हों। ये ज़रूरत इस अमर की है कि इस वाक़यात को रोकने के लिए इक़दाम होने चाहिए। नाज़रीन, कपास का फसल जो है वो अभी तैयारी के आखिरी मरहले में उतरना शुरू हो गया है। क्रॉप फसल की तैयारी हो रही है, और अब हुकूमत ने तैयारी कर ली है कि कारखानेदारों पर जो है वो टैक्स लगाया जाए, ताकि कारखानेदार जो है वो टैक्स दे, और जो है काश्तकार उन पर टैक्स लगेगा। और डायरेक्टली जो है वो हुकूमत टैक्स लगा रही है कारखानेदारों पर, वो किसानों पर। और कारखानेदारों ने कह दिया है कि अगर हम पर टैक्स लागू हुआ तो हम कारखाने बंद कर दे।
کر دیں گے، اور اگر یہ کارخانے بند ہو گئے تو یقیناً کپاس ایسے ہی جو ہے وہ ریٹ نہیں ملے گا جس طرح جو ہے وہ ہمیں گندم کا نہیں ملا، باردانہ لاپتہ ہو گیا، باردانہ نہیں ملا سرکاری ریٹ نہ ملنے کی وجہ سے۔ آپ کو پتہ ہے کہ اربوں روپے کا کسانوں کو نقصان ہوا، اور یہ نقصان حکومت نے ہی کروایا، اور حکومت نے جو ہے وہ اس طرح کا کوئی عمل نہیں کیا، اور اس طرح کی جو ہے وہ حرکات اب بھی کپاس کے فصل کی وجہ سے یا کپاس کے فصل میں جو ہے وہ تیاریاں ہو رہی ہیں نقصان دینے کے لیے، اور یہ یقیناً حکومت کی نظر سے گزرا ہوگا کہ کس طرح عوام کو جو ہے وہ نقصان سے یا کاشتکار کو، کسان کو بچانا ہے، لیکن حکومت اس طرف کوئی توجہ فی الحال تو دینے کے موڈ میں نہیں ہے۔ ناظرین، بجلی کا بم جو ہے وہ گرانے کی تیاریاں ہو رہی ہیں، اور فکس یونٹس پر جو ہے وہ ٹیکس لاگو ہوگا۔ اگر 200 یونٹ کو استعمال کرے گا تو ان پر 400، اور اگر 200 سے زیادہ کرے گا تو اس پر 500، 500 سے زیادہ کرے گا تو 1000۔ مطلب یہ ٹیکس الگ ہوگا، بل کا جو حجم ہوگا یا بل کسی کی صارف کے پاس آئے گا وہ تو آئے گا ہی آئے گا، لیکن یہ خرچی جو ہے وہ حکومت نے لگانا شروع کر دی ہے کہ آپ ہمیں اس طرح کی خرچی دیں۔ اور کراچی کی سول اسپتال سے جو ادویات ہے کینسر کی، اس میں تقریباً 32 کروڑ کی ادویات جو ہے وہ غائب ہو گئی ہے۔ اس میں مقدمہ درج کیا ہے 2 ملازمین پر۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اتنی بڑی تعداد میں کینسر کے ادویات غائب ہونا 32 کروڑ روپے کی، تو گرفتار تو ڈی ایچ ہونا چاہیے، گرفتار تو جو ہے وہ سول اسپتال کے سرجن کو ہونا چاہیے، گرفتار تو سیکریٹری کو ہونا چاہیے، لیکن 2 ملازمین پر جو ہے وہ مقدمہ درج ہوا ہے۔ یقیناً 32 کروڑ روپے کی دوا غائب ہو گئی تو ضمانت تو ان کو مل جائے گی۔ اگر انہوں نے واقعتاً غائب کی ہے تو خرچ 1 کروڑ بھی نہیں آئے گا، اور 31 کروڑ ان کی جیبوں میں چلے جائیں گے، اور اتنا بڑا ٹیکہ لگایا گیا ہے حکومت کو، اور حکومت ٹس سے مس نہیں ہے، اور حکومت کے جو ذہن میں یہ سمجھیں کہ 2 روپے غائب ہوئے ہیں، 32 کروڑ نہیں بلکہ 2 روپے غائب ہوئے ہیں، اور 2 روپے کی ان کے ہاں حیثیت ہے 32 کروڑ روپے کی، کیونکہ عوام کے ٹیکسز کے پیسے جمع ہو رہے ہیں، اور عوام کے ٹیکسز کے پیسے جو ہیں وہ ان کے پاس مل رہے ہیں، تو ان کو کوئی اس چیز کی فکر ہی نہیں ہے کہ اتنے پیسے جو ہے وہ غائب ہو گئے یا اتنے پیسے چلے گئے ہیں۔ سندھ کے جو سندھ انسٹیٹیوٹ آف چائلڈ ہیلتھ نے جو ہے وہ خواتین کے حوالے سے دودھ جمع کرنے کے لیے جو بینک قائم کیا تھا، اس سے مذہبی اسلامی نظریاتی کونسل اور دیگر مذہبی جماعتوں کے سخت اعتراض کے بعد جو ہے وہ اسے ختم کر دیا گیا ہے۔ اور سندھ حکومت کا یہ خیال تھا جو بچے کم عمر میں پیدا ہوتے ہیں یا جن کے والدہ کو دودھ نہیں ہوتا، تو اس حوالے سے جو ہے وہ خواتین کی جو ملک بینک ہے وہ جو ہے وہ قائم کی جائے، تاکہ جو خواتین بچوں کو دودھ نہیں پلا سکتی ان کو یہاں سے دودھ مہیا کیا جائے۔ لیکن مذہبی جماعتوں کے شدید احتجاج کے بعد وزارت صحت سندھ نے یہ فیصلہ واپس لے لیا ہے۔ یورپ میں تو یقیناً اس طرح کی بینکس قائم ہوتی ہیں، لیکن یہاں پر جو ہے وہ مذہبی جو رہنماؤں کا اثر رسوخ ہے وہ سیاسی جماعتوں پر بھی بھاری ہوتا ہے، اور دیگر جو یہاں پر ملک کے دیگر ماحول پر بھی جو ہے وہ بھاری ہوتا ہے، تو اس وجہ سے انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ یہ فی الحال معاملہ پینڈنگ رکھا جائے گا، اور فی الحال اس معاملے کو جو ہے وہ آگے لے کر نہیں جائیں گے، اور اس طرح کا جو بلڈ بینک ہے یا ملک بینک ہے وہ قائم نہیں کر سکتے۔ تو اس میں کافی فتویٰ دی گئی ہیں علماء کی جانب سے کہ اگر خواتین جو ہے وہ دودھ کسی اور بچے کے پاس چلا جائے گا، کسی کی ماں کا، تو یہ کیسے مطلب ہوگا، اور اس سے جو ہے وہ کیا تاثر جائے گا کہ اگر ان کی رشتہ ازدواجی حیثیت ہوگی تو وہ کیا ہوگی۔ کافی ایسی چیزیں انہوں نے بیان کر دی ہیں کہ حکومت نے اس معاملے پر نظر ثانی ہی کرنا چھوڑ دی، اور جو انہوں نے خواتین کے جو ملک بینک تھا قائم کرنے کا جو فیصلہ کیا تھا وہ فی الحال جو ہے وہ پینڈنگ کر دیا گیا ہے۔ اور ناظرین، یہاں پر آپ کو پتہ ہوگا کہ 2 دنوں سے چل رہا یہ بحث، اور کافی
तगड़ा बहस चल रहा है कि दरवाज़ा आखिर कहाँ गया सखर बैराज का। ये मैं आपको नाज़रीन बताता चलूँ कि कुल तकरीबन 66 जो है वो दरवाजे हैं सखर बैराज को, और इनका जो है वज़न 50 टन है और फ़ी दरवाज़े का, और ये 2 मरतबा चेंज हो चुके हैं दरवाज़े, लेकिन एक 47 नंबर दरवाज़ा है वो गायब हो चुका है जो ताहाल नहीं मिल सका है। ऐसा एक भी इंजीनियर हमारे पास नहीं है जो इस दरवाज़े को खड़ा कर सके या इस दरवाज़े को चेंज कर सके या इस दरवाज़े को लेवल पे ले कर आ सके। अरबों रुपए की बजट शाहाना तरीके से खर्च करने के बजाय जेबों में जाती है ब्यूरोक्रेसी के जो सियासतदान हैं उनके एरिगेशन की। मैं बात कर रहा हूँ एरिगेशन की। अरबों रुपए की बजट जो है होती है, और सिंध की जो मईशत की शेरग है वो एरिगेशन है, पानी है, ज़राअत है। अगर पानी नहीं होगा तो ज़राअत नहीं होगी, ज़राअत नहीं होगी तो सिंध का जो पहिया है मईशत का वो ठप हो जाएगा। और हज़ारों एकड़ इन सियासतदानों की नहीं, लाखों एकड़ इन लेफ़्ट और राइट बैंक के कैनालों पर जो है वो काश्त करते हैं, आबाद होती है, लेकिन वजह मालूम नहीं हो सकी है कि इनको ज़रा से दिलचस्पी नहीं है, इरिगेशन से दिलचस्पी नहीं है। ये क्या चाहते हैं? पहले तो उन्होंने गंदम के फसल का बेड़ा गर्क किया, अब जो है वो कपास के फसल का बेड़ा गर्क कर रहे हैं। इनसे जो है वो वर्ल्ड बैंक ने इनको काफ़ी तादाद में पैसे दिए, $7 करोड़ जो है वो 3 बैराजों के लिए दिए गए हैं, कोटड़ी, सखर और गुड्डू बैराज के लिए। लेकिन ये पता नहीं है कि क्यों ईमानदारी के साथ इन पर खर्च नहीं कर रहे। एक भी हमारे पास इंजीनियर नहीं है, और इंजीनियर तमाम के तमाम तर बुलाए गए हैं चाइना से, और चाइना के इंजीनियर आकर जो है वो इसकी बेहतरी करेंगे। हमारे सिंध में एक इंजीनियर नहीं है, पाकिस्तान के अंदर एक इंजीनियर नहीं है, ये चाइना वाले आकर हमें काम करके देंगे। हमारे पास एक भी नाजरीन इंजीनियर के नहीं है या माहिर आपाशी नहीं है जो इसको बेहतर अंदाज में कर सकें या इन दरवाज़ों को खड़ा कर सकें। लेकिन देखें तो सही कि अरबों रुपए की बजट है जो खर्च होती है इन पर, और ख़र्च करते हैं, लेकिन अफसोस का मकाम ये है कि सही समत में खर्च नहीं करते हैं, बेईमानी करते हैं और ये पैसे हड़प कर जाते हैं। और कोशिश यही होती है कि लमसम में काम चल जाए और बाकी जो रकूम है वो हम खा जाएं, क्योंकि इदारे पैसे नहीं देते। जैसे मिल्क वुमेन मिल्क बैंक अगर कायम होती तो इनको यकीनन पैसे मिलते, और पैसा यूरोप इनको देता, मुख्तलिफ समाजी तंजीमें देती। वर्ल्ड बैंक ने जो है वो पैसे दिए इनको एरिगेशन के हवाले से कि आप सखर बैराज के दरवाजे मजबूत करें। तकरीबन कोई $290 मिलियन इनको जो है वो दिए गए हैं, लेकिन पता नहीं कहाँ खर्च होंगे और किस तरह खर्च होंगे। और इनकी शाह खर्चियाँ हैं कि ख़त्म होने का, थमने का कोई नाम नहीं लेती, और ये काफ़ी तादाद में जो है वो बेईमानियाँ करने पर तुले हुए हैं और बेईमानी इनसे जाती नहीं है। और ये जो इस तरह की लोगों के साथ ज़्यादती है, और कैनाल्स बंद किए गए हैं, पानी की शदीद शार्टेज जो है वो पैदा करने की कोशिश की गई है। लेफ़्ट और राइट बैंक के जो कैनाल हैं वो कल से आपाशी के वज़ीर साहब के हुक्म पर बंद कर दिए गए हैं। तो यकीनन पानी और जो अरसा के ज़रिए पानी मिलता है सिंध को, उसमें भी 17,000 क्यूसिक के बजाय तकरीबन 9,000 क्यूसिक पानी दिया गया है, जो सिर्फ गुड्डू के लिए है, और इसमें जो है वो सखर बैराज के लिए पानी नहीं दिया गया है। तो ये इतनी बड़ी ज़्यादतियाँ हो रही है। और सिंध के जो वज़रा हैं और अशराफिया हैं, सिंध की जो हुकूमत है वो बिजली की लोड शेडिंग पर एक अल्फाज भी नहीं निकालती। KPK हुकूमत एहतजाज तो कर रही है, अपने अवाम के साथ तो खड़ी है, लेकिन सिंध की वाहिद हुकूमत है जो इस मामले पर जो है वो चुप का रोज़ा रखी हुई है। और बराड़ी के इलाकों में, देहात में बिजली के नाम है ही नहीं। कराची के अंदर बिजली है ही नहीं, कई घंटे जो है वो बिजली गायब रहती है। 1 घंटा बिजली कराची के अंदर देते हैं तो तकरीबन 4 से 5 घंटे बिजली नहीं होती है। इस पर जो है वो सिंध हुकूमत नोटिस लेने की तैयार ही नहीं है। सिंध हुकूमत इस मामले पर कोई बात करने के लिए तैयार नहीं है वफाक से। सिंध हुकूमत इस मामले पर इनसे कोई
پوچھتی نہیں ہے کہ آپ اس طرح کی لوڈ شیڈنگ کیوں کر رہے ہیں. صرف ان کو اپنے مطالبات منوانے کے لیے کہا کہ ہم جو ہے وہ بجٹ اجلاس میں نہیں آئیں گے، بجٹ سیشن میں نہیں آئیں گے. اب پیپلز پارٹی مان گئی اور وہ بھی ضدی بچے کی طرح باہر کھڑے تھے. اب جو ہے وہ ان کے کافی معاملات جو ہے وہ طے ہو گئے. اب وہ آ رہے ہیں اس میں بجٹ سیشن میں اور منظور یقیناً ہو جائے گی اور ٹیکسز کی بھرمار ہوگی. یہ جو بجٹ آپ سن رہے ہیں یا دیکھ رہے ہیں جو وفاق نے پیش کیا ہے اس میں یقیناً بڑی جو ہے وہ تباہی آنے والی ہے. اب ان کے جو اثرات آپ کے اور ہمارے اوپر پڑنے والے ہیں آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ کتنے جو ہے وہ گمبھیر اثرات ہمارے اوپر پڑ رہے ہیں. پیپلز پارٹی نے مطالبہ کیا تھا کہ ہمیں جو ہے وہ پنجاب میں اسپیس دیں اور نون لیگ بھی چاہ رہی ہے کہ ہمیں سندھ میں اسپیس دیں، ہمیں سندھ میں پوزیشن دیں، ہمیں جو ہے وہ کافی اضلاع میں ہمارے بیوروکریٹ بھی رکھیں اور آپ کے جو ہے وہ بیوروکریٹ ہم پنجاب میں رکھنے کے لیے تیار ہیں. لیکن مریم نواز جو ہے وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. 100 دن کا پروگرام مریم نواز نے دے دیا ہے. اس میں کافی چیزیں اس نے بتائی ہیں کہ یوتھ کے لیے بائکس ہوں یا جو وہ ناکارہ اور نکم محکمے ہیں ان کو سائز جو ہے وہ کم کرنے کی تیاری کر دی گئی ہے. ان کے لیے کمیٹی بنائی گئی ہے مریم نواز شریف نے، مریم اورنگزیب کی سربراہی میں، اور وہ 15 دن کے اندر رپورٹ دے گی. لیکن سندھ میں وہ محکمے جو کام نہیں کر رہے ہیں ان کی وزارتیں موجود ہیں، ان کے وزیر موجود ہیں. وہ محکمے جو کسی کام کے ہیں ہی نہیں ان کے وزارتیں اور افسران جو ہے وہ ڈیوٹی کر رہے ہیں. تو اس طرح کا ناحق اور کر کسی اور صوبے میں ہے نہ ہو لیکن سندھ میں ضرور ہے. سندھ میں یقین جانیے کہ فرونیت ہو چکی ہے اور فرونیت سے آگے بھی اگر کوئی لفظ ہوگا تو قارون ہوگا. اور قارون بن گئے ہیں یہ سارے، فرعون بن گئے ہیں سارے، اور ان کی نظروں میں جو ہے وہ کام کرنا بنتا نہیں ہے اور سارا دن جو ہے وہ اس میں گزارنا ہے کہ کس طرح کھانا ہے، کس طرح جو ہے وہ سندھ کے بجٹ کو ہڑپ کرنا ہے اور سندھ کے لیے کام نہیں کرنا. سندھ کے عوام کو پانی نہیں دینا، سندھ کے عوام کو بجلی نہیں دینا، سندھ کے عوام کو صحت نہیں دینا، سندھ کے عوام کو جو ہے وہ تعلیم نہیں دینا اور سندھ کے عوام کو بنیادی سہولیات دینی ہی نہیں ہے. سارا کچھ جو ہے وہ ان کا خیال ہے کہ بجٹ کھانی ہے اور رفو چکر ہو کے جانا ہے. اب یہ دروازہ چائنیز لگائیں گے لیکن ان کے نااہل انجینئر جو ہے وہ منہ دیکھتے رہ جائیں گے اور جتنے بھی ڈالر ان کو ملے ہیں وہ چائنیز لے کر اڑیں گے اور ان کو کہیں گے کہ بھائی ہم کام کریں گے اور اتنے ڈالر ہم آپ سے لیں گے. لیکن یہ تنخواہیں لیتے ہیں، چیف انجینئر ہے کوئی ایریگیشن کا انجینئر ہے، کوئی سیکریٹری ہے، کوئی منسٹر ہے، بڑی بڑے بجٹ جو ہے وہ ہڑپ کرتے ہیں لیکن کام ان سے جو ہے وہ نہیں ہو رہا اور کام ان کی نظروں سے اوجھل ہوتا ہے اور نکم میں نکٹے جو ہے وہ صرف بجٹ پر اثر انداز ہے، بجٹ کھانے کے لیے ہیں، باقی عوام کی بہتری کے لیے یہ نہیں ہے.